देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल। पावर न्यूज़ भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नज़र डालते हैं 14 जून 2026 की अहम खबरों पर। जिद्दत भारत के डीएनए में है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो फ्रांस के दौरे पर हैं, भारत इनवाइट्स तकरीब में अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि जिद्दत भारत के डीएनए में है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान एक पायदार मुस्तकबिल और दुनिया की भलाई के लिए इख्तिराआत कर रहा है और ये कि मुल्क के पास एआई के मैदान में बेपनाह सलाहियत है। उन्होंने कहा कि इस्लाह एक्सप्रेस नहीं रुकेगी बल्कि मुसलसिल जारी रहेगी और इस वक्त हिंदुस्तान में 2 लाख से ज़्यादा स्टार्ट एप्स मुल्क की मईशत को मजबूत कर रहे हैं। हिंदुस्तान में कोई बहरान नहीं है। निर्मला सीतारमन। मरकज़ी वज़ीर निर्मला सीतारमन ने लोकसभा में कायदे हज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और मरकज़ को निशाना बनाने के लिए ख़ुद को तनकीद तक महदूद रखते हैं और मुल्क की कामयाबियों को कम करते हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि मुल्क में कोई बहरान नहीं है, जैसा कि राहुल गांधी कह रहे हैं कि एक बड़ी आफत आने वाली है। उन्होंने कहा कि मगरबी एशिया में जारी कशीदगी के बावजूद मुल्क तरक्की कर रहा है। भारतीयों की अमवात पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की खामोशी शर्मनाक है। रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी। कांग्रेस की रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी ने अमरीकी हमले में 3 हिंदुस्तानियों की हलाकत पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हुकूमत की खामोशी पर तनकीद करते हुए कहा कि ये शर्मनाक है। उन्होंने ट्वीट किया, अमरीकी धमकियां दे रहे हैं कि इस वाक़ये पर माज़ूरत के साथ माफ़ी मांगनी चाहिए थी। उसे अमेरिका को बताना चाहिए कि हिंदुस्तान एक आज़ाद मुल्क है जो अपनी खुद मुख्तारी की हिफाजत करना जानता है, लेकिन हमारे समझौता करने वाले वज़ीर आज़म शहरियों और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम रहे हैं। अगर वज़ीर आला रेवंत रेड्डी उन वादों को पूरा करते हैं तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। केटीआर का चैलेंज। साबिक़ा वज़ीर केटीआर ने रेवंत रेड्डी पर तनकीद की कि उन्होंने चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभालने के बाद से 2.5 साल में एक भी काम मुकम्मल नहीं किया। खैरताबाद में SIR पर मुनक्किदा एक तरबियती और आगाही प्रोग्राम से खिताब करते हुए उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि रेवंत हुकूमत ने गरीबों को धोखा दिया और हाइड्रा के नाम पर सैकड़ों मकानात गिराए और ख़ानदानों को सड़कों पर छोड़ दिया। केटीआर ने सनसनीखेज़ बयान दिया कि वो सियासत छोड़ देंगे अगर ख़वातीन को माहाना 250 रुपये माली इमदाद बशमूल बख़याजात 1,50,000 रुपये दिए गए तो। सरकारी और निजी तालीमी इदारों में सहूलियत फराहम की जाए। PRTU। बोधन शहर के PRTU भवन में आज तुलबा यूनियनों के JAC के ज़ेर एहतमाम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस मौके पर तुलबा यूनियनों के JAC कायदीन बलराज और MD मोहसिन ने कहा कि कल से नया तालीमी साल शुरू होगा। वो इस बात को यकीनी बनाना चाहते हैं कि सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदारों में ज़ेर तालीम तुलबा को कोई परेशानी ना हो। काकरोच जनता पार्टी दिलचस्प बहस। सोशल मीडिया मूवमेंट काकरोच जनता पार्टी CJP पर नीट पेपर लीक मामले में सियासी रंग इख्तियार करने पर तनकीद की जा रही है। ये शुकूक व शुबहात हैं कि इस तहरीक की क़ियादत सोशल मीडिया कारकुनान
اپوزیشن جماعتوں کی بالواسطہ حمایت سے کر رہے ہیں، اور یہ کہ سی جے پی کی مطالبات، جس کا واحد حل مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کا استعفیٰ ہے، سیاسی فائدے کے لیے ہے۔ نیٹیزن سوال کر رہے ہیں کہ کیا اصل مسائل کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک فرد کو نشانہ بنا کر کاکروچ کی سیاست کی جا رہی ہے؟ ان کا کہنا ہے کہ ذاتی مقاصد سے چلنے والی منفی مہم زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ آڈیو میں میری آواز نہیں ہے: شبیر علی۔ کانگریس لیڈر شبیر علی نے اے آئی سی سی نوٹس پر وضاحت دی ہے: میری ساکھ خراب کرنے کی سازش ہو رہی ہے۔ آڈیو میں جو آواز ہے وہ میری نہیں ہے۔ میں نے اس کی شکایت پولیس سے کر دی ہے۔ مہیش کمار گوڑ میرے لیے بھائی کی طرح ہیں۔ کچھ لوگ ہمارے درمیان فاصلے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جس سے پارٹی کو نقصان پہنچے، انہوں نے واضح کیا۔ معلوم ہوا ہے کہ خواتین کے بارے میں نامناسب تبصرہ کرنے کی آڈیو وائرل ہونے کے بعد پارٹی نے شبیر علی کو نوٹس دیا ہے۔ نظام آباد پولیس کے لیے ایوارڈ۔ گورنر شیو پرتاپ شکلا نے کہا کہ خون کا عطیہ خفیہ عطیہ سے بہت بہتر ہے۔ وہ آج لوک بھون میں تلنگانہ ریڈ کراس اسٹیٹ ایگزیکٹو کی جانب سے عالمی یوم خون عطیہ کرنے کے موقع پر منعقدہ ایوارڈ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ دریں اثنا گورنر نے نظام آباد کمشنر آف پولیس سائی چیتنیا کی جانب سے نظام آباد اے سی پی پرکاش کو محکمہ پولیس کے ذریعے سب سے زیادہ خون عطیہ کرنے پر ایوارڈ پیش کیا۔ 87 بار خون کا عطیہ، گورنر نے مبارکباد دی۔ ریاست کے گورنر شیو پرتاپ شکلا نے نظام آباد کی ریڈ کراس اسٹیٹ ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن تھوٹا راج شیکھر کو خصوصی طور پر مبارکباد دی، جنہوں نے 87 بار خون کا عطیہ دیا۔ گورنر نے ورلڈ بلڈ ڈونر ڈے کے موقع پر ریڈ کراس کی جانب سے منعقدہ پروگرام میں شرکت کی اور خطاب کیا۔ ڈسٹرکٹ ریونیو امپلائیز ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے خون عطیہ کرنے والوں کی سب سے زیادہ تعداد کی حوصلہ افزائی کرنے پر گورنر سے ایوارڈ بھی وصول کیا۔ نظام ساگر کے ذخائر میں صرف 6.821 ٹی ایم سی پانی باقی ہے۔ خستہ حال نظام ساگر پروجیکٹ فی الحال اپنے کم ہوتے پانی کے ذخائر سے تشویش کا باعث ہے۔ پروجیکٹ، جس کی مکمل صلاحیت 17.802 ٹی ایم سی پانی ہے، اس وقت پانی کی گنجائش 6.821 ٹی ایم سی تک پہنچ گئی ہے۔ حکام نے بتایا کہ چلچلاتی دھوپ کی وجہ سے روزانہ تقریباً 172 کیوسک پانی بخارات بن رہا ہے۔ ان کا مشورہ ہے کہ پانی کے استعمال میں احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ پانی کے ذخائر تیزی سے ختم ہو رہے ہیں۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔